बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे मशरक़ वस्ता में बड़ी जंग के खतरे की। अमरीकी सदर ट्रंप ने धमकी दी है कि हमारा सबर जवाब दे रहा है, ईरान गैर मशरूत तौर पर हथियार डाल दे। ईरानी फजाई हुदूद पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है। जानते हैं ईरानी सुप्रीम लीडर कहां हैं? आयतुल्लाह खामनाई बहुत आसान हदफ हैं, लेकिन फिलहाल उन्हें मारने नहीं जा रहे। सीज फायर बाद में, पहले ईरान के एटमी प्रोग्राम का जड़ से खात्मा करना चाहते हैं। अमरीकी F-22 और F-35 तैयारे मशरिक़ वस्ता रवाना। वज़ीर दिफा पीट हेग्सेथ ने सेंटकॉम के लिए मजीद मदद भेजने का हुक्म दे दिया। व्हाइट हाउस में इस वक्त अमरीकी कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास भी जारी है, जिसमें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मौजूद हैं। हमारा सब्र खत्म हो रहा है, ईरान गैर मशरूत सरेंडर करे। अमरीकी सदर की ईरान को बराह रास्त धमकी। सदर ट्रंप ने खबरदार किया कि ईरान के सुप्रीम लीडर बहुत आसान हदफ हैं। हम जानते हैं वो कहां हैं, लेकिन फिलहाल आयतुल्लाह खामेनेई को मारने नहीं जा रहे। ट्रंप ने तेहरान के साथ बातचीत से भी इनकार कर दिया। कहा सीज फायर बाद में पहले ईरानी एटमी प्रोग्राम का जड़ से खात्मा करना है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि सदर ट्रंप जंग में कूदने और ईरानी जौहरी रिएक्टर्स तबाह करने का सोच रहे हैं। आला अमरीकी हुकाम ने भी तस्दीक करते हुए कहा सदर ट्रंप ने अपने मुशीरों के साथ अहम मीटिंग की है। जर्मन चांसलर ने भी खदशा जाहिर किया है कि शायद बहुत जल्द फैसले हो सकते हैं। अमेरिका ने F-35 और F-22 तैयारे भी मशरिक़ वस्ता रवाना कर दिए। सेंटकॉम के मुताबिक इक़दाम इलाकाई दिफा मजबूत बनाने के लिए उठाया गया। वज़ीर दिफा पैट हेगेस ने सेंटकॉम के लिए मजीद मदद भेजने का हुक्म दे दिया। अभी इसराइल को असल जवाब देना बाकी है। अब तक की कार्रवाइयां महज वार्निंग थी। ईरानी फौज के सरबराह ने खबरदार कर दिया, कहा दुश्मन को हसास और अहम अहदाफ पर शदीद ज़रबे लगाई हैं। इसराइल को सजा देने की कार्रवाई जल्द अंजाम दी जाएगी। इसराइली शहरियों को तल अवीव और हैफा से निकल जाने का पैगाम भी दे दिया। इससे पहले ईरान ने इसराइल के मुख्तलिफ शहरों में मिसाइल दागे। दिमोना इसराइल के एटमी तंसीबात का मरकज है। ईरान का इसराइल पर एक और बड़ा हमला, 20 बैलिस्टिक मिसाइल्स और 30 ड्रोन्स एक साथ दाग दिए। सिहनी इलाकों में धमाकों और सायरन की आवाजें। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान ने तल अवीव में मोसाद के हेडक्वार्टर्स पर भी मिसाइल दागे, जिसके बाद धुएं के बादल उठते देखे गए। ताज़ा हमलों में दर्जनों शहरी जख्मी हुए, बसों और गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। तल अवीव में कई मकामात पर इमारतों में आग भड़क उठी। ईरानी मीडिया ने दावा किया है यरूशलेम पर हमले में इसराइल के दिफाई रिसर्च सेंटर को तबाह कर दिया गया। हैफा में हमले के बाद रिफाइनरी में आग भड़क उठी, जिससे पैदावार रुक गई। हमले में 3 मुलाजमीन हलाक हुए। बैलिस्टिक मिसाइल से इसराइल के फौजी अड्डे को भी निशाना बनाया गया। ईरानी वजारत दिफा के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल रजा तलाई नेक ने कहा, पहली बार नया मिसाइल सिस्टम इस्तेमाल किया। इसराइल को खबर तक न हुई। जल्द सिहयोनी हुकूमत की कमर तोड़ देंगे। इसराइल पर हमले जारी रहेंगे। इसराइल का अंजाम बहुत करीब है। दुनिया अब अमेरिका के बगैर भी आगे बढ़ सकती है। चीन ने मौजूदा वर्ल्ड ऑर्डर को चैलेंज कर दिया। सदर शी जिनपिंग बोले, अगर वाशिंगटन ने दुनिया का एहतराम खो दिया तो अंजाम जवाल पजीर मुल्कों जैसा होगा। तारीख गवाह है, हर ताकतवर सल्तनत ने खुद को नाकाबिले शिकस्त समझा, लेकिन हर एक का सूरज आखिरकार गुरूब हुआ। अगर अमेरिका ये समझता है कि वो आलमी सियासत व मईशत में हमेशा के लिए नागुज़ीर है, तो वो माजी की सल्तनतों से सबक ले। ईरान इसराइल जंग पर गुफ्तगू में चीनी सदर ने कहा, जंग किसी मसले का हल नहीं, फरीकैन जल्द अज जल्द कशीदगी कम करने की जानिब कदम उठाएं। इसराइली वजीर दिफा की आयतुल्लाह खामनाई को संगीन नताइज की धमकियां। कहा ईरानी सुप्रीम लीडर सद्दाम हुसैन का अंजाम याद रखें। खामनाई जंगी जराइम से बाज रहें, वरना अंजाम संगीन होगा। तेहरान में फौजी और हुकूमती अहदाफ पर हमले जारी रहेंगे। ईरानी अवाम फौरी तौर पर तेहरान छोड़ दें। ईरानी मिसाइल हमले किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। रूस ने इसराइल ईरान कशीदगी के खात्मे के लिए सालसी की पेशकश कर दी। तर्जुमान सदारती ऑफिस के मुताबिक रूस जंग का खात्मा चाहता है, लेकिन इसराइल की तरफ से मुस्बत रद्द-ए-अमल नहीं मिला। वो जंग का खात्मा नहीं चाहता। सदर पुतिन मशरक़ वस्ता की सूरत-ए-हाल पर चीनी सदर से बात करेंगे। ईरान के अफजुदा यूरेनियम को रूस में महफूज रखने की पेशकश भी बरकरार है। तज्जियाकार मंसूर जाफर कहते हैं, अमरीकी सदर के बयानात ने सूरत हाल को गंभीर बना दिया। सब्र का पैमाना अमरीकी सदर का नहीं, इसराइली अवाम का हुआ, जो 5 दिन से बंकर्स में रहने पर मजबूर हैं। इस वक्त जो मशरक़ वस्ता का जो मंजरनामा है, खासतौर पर मैदान जंग का, वो यकीनन एक गंभीर सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। और ये वही अमेरिका है कि जो वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन की आड़ में
عراق کے اندر گھسا اور وہاں تباہی و بربادی کی ایک داستان رقم کر کے گیا ہے۔ اب اسی پریٹیکسٹ میں ہے جو ایران پر چڑھائی ہے اور ان کے ہاں جو جوہری ہتھیار ہیں مبینہ طور پہ ان کی تباہی کے لیے یہ سارا منظرنامہ سجایا گیا ہے۔ اسرائیل کی طرف سے جو کالز جاری ہیں، جو SOS میسج جا رہے ہیں، وہ یہی ہے کہ ایران کے میزائل جو ہیں وہ ہمارے بڑے بڑے سینسٹیو انسٹالیشن، حتیٰ کہ ان کے موساد کے ہیڈ کوارٹر، ان کے حیفا بندرگاہ جو ٹریڈ کا ایک ہب سمجھی جاتی تھی، وہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ ایسے میں اصل صبر اور حوصلہ اسرائیلی عوام کا ٹوٹا ہے۔ پچھلی 5 راتیں جو ہیں وہ زیر زمین بنکروں میں گزارنے پر مجبور ہے۔ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ سب بیان دے رہے ہیں ہمارا صبر کا پیمانہ لبریز ہے، یہ دراصل اسرائیلیوں کی اور اسرائیلی حکومت کی زبان بول رہے ہیں کہ اس وقت وہ جو ہے ہینڈ ٹو ماؤتھ اس وقت ان کی سچویشن بنی ہوئی ہے۔ دہشت گرد اسرائیل تمام حدیں پار کرنے لگا، تہران سمیت 9 شہروں پر بمباری کی، فوجی اڈے پر حملے میں پاسداران انقلاب کے 6 ارکان شہید ہو گئے۔ اسرائیل نے ایرانی فوج کے چیف آف سٹاف علی شادمانی کو بھی شہید کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ اسرائیل کا ایران کے مرکزی بینک پر سائبر حملہ، ATMs بند ہو گئیں۔ اسرائیلی سفاکیت حدوں کو چھونے لگی، ایران کے مشرقی اور شمالی علاقوں پر حملے تیز کر دیے۔ صہیونی فوج نے صبح کے وقت ایران کے مغربی صوبے لرسان میں حملہ کیا جس میں کئی عمارتوں کو نقصان پہنچا، 21 شہری لقمہ اجل بن گئے۔ اصفہان صوبے پر بھی میزائل حملے میں 7 افراد شہید ہوئے۔ ایران کے مختلف علاقوں میں وقفے سے دھماکوں کی آوازیں گونج رہی ہیں۔ اسرائیل نے قومی ریڈیو اسٹیشن پر بھی میزائل برسا دیے، اموات کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تبریز میں تباہ ہونے والی عمارت کے ملبے سے 3 افراد کو زندہ نکال لیا گیا۔ اسرائیل نے تہران میں فوجی اڈے پر حملہ کیا جس میں دعویٰ کیا گیا خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر کے نئے سربراہ علی شادمانی شہید ہو گئے۔ وہ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے قریب ترین ساتھی تھے۔ ایران میں پھنسے 709 طالب علموں اور زائرین کو کوئٹہ پہنچا دیا گیا۔ بحفاظت وطن پہنچنے والے افراد خوش نظر آئے۔ تہران میں واقعی کافی انٹینس سچویشن تھی، اینٹی ایئر کرافٹ گنز جو ان کے ڈیفنس سسٹمز ہیں وہ ایکٹیویٹ تھے، ان کی جو فائرنگ سے آواز آتی ہے ڈرونز کو گرانے کے لیے جو ان کے ڈیفنس سسٹمز ہیں ان کی فائرنگ کی آواز اور وہ سارا دیٹ واز کوائٹ ہاریفک، اور بچے کافی زیادہ سکیئرڈ تھے اس سے۔ وہاں پہ اتنا خطرہ تھا، یقین کریں ہاسٹل سے باہر نہیں نکلنے دے رہے تھے ہم لوگوں کو۔ تہران وغیرہ وہاں پہ بہت زیادہ اٹیک ہو رہے تھے اور کافی ٹینس سین تھا، ڈر کا ماحول تھا بچوں کے لیے، اور یونیورسٹی کے بہت سارا شہید بہشتی یونیورسٹی کے بالکل قریب بھی ایک دفعہ بم پھٹا، تو بس ڈر کا ماحول تو تھا، لیکن یہ کہ پاکستان کی طرف سے، پاکستان ایمبیسی کی طرف سے کافی مدد کی گئی ہماری۔ کراس آور بارڈر الحمدللہ they facilitate us very good, so yeah our experience was very good with Pakistan embassy. تھینکس کریں گے آرمی کو کہ انہوں نے ہمیں بہت سپورٹ کیا ہے، ہمیں میس وغیرہ کرایا ہے اور ہمیں سپورٹ کیا، اور تھینکس کرتے ہیں ہم سیفلی پاکستان اپنے گھر پہنچ گئے۔ میں حکومت پاکستان کو بھی کہنا چاہوں گا تھینک یو سو مچ ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ آلسو دا ایمبیسی ان ایران کہ انہوں نے مطلب اتنا ساتھ دیا اور اتنا پروٹوکول دیا۔ پاکستان اور برطانیہ کا خطے میں کشیدگی ختم کرنے پر زور، برطانوی سیکرٹری خارجہ ڈیوڈ لامی کا نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے رابطہ، خطے کی بگڑتی سیکیورٹی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ ترجمان وزارت خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار نے ایران پر اسرائیلی حملے سے امن و سلامتی کو درپیش خطرات پر روشنی ڈالی۔